अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान हसन तारबटी फ्रॉम इटालिया। सबसे पहले अल्लाह के उस नाम से शुरू जिसने कलम को लिखने की ताकत बख्शी और लाखों करोड़ों दुरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जिनके हम उम्मती हैं। तो मैंने वादे के मतलब बात की थी। मैंने वादे के ऊपर 3 जो है ना वीला किए हैं। ये आज उसका आखिरी महीना जो पहला महीनी है उसके ऊपर बात करूँगा। वादे के 4 महीने थे जो उर्दू लुगत के अंदर मौजूद है, आप देख सकते हैं। सबसे पहला था कौल इकरार, दूसरा था फ़र्द की अदायगी का वक़्त, तीसरा था मिलने या मुलाकात करने का इकरार, चौथा था मौत का वक़्त या मरने का दिन। मैंने 3 पहले एंड वाले कर दिए थे। आज कौल इकरार के ऊपर बात करूंगा जो इसका पहला मैनी है। इसका कौल का मतलब होता है बात, इकरार का मतलब जो बात की गई हो उसका इकरार करना, उसको मानना, वो है वादा। बात यह है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने का फरमान है कि मुनाफिक की 3 निशानियाँ, वो भी सुन ले। नबी पाक ने फरमाया कि मुनाफिक की 3 निशानियाँ, जब वो बात करेगा झूठ बोलेगा, जब वो वादा करेगा वादा खिलाफी करेगा, जब उसके पास माने रखी जाएगी तो वो खयानत करेगा। यह मुनाफिक की 3 निशानियाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। तो देखें बात यह है कि जब आप ये सारे बात कर रहे हैं, देखें इसके अंदर ये तरीके लब्बैक पे बात करते हैं बयान करने की। आप देखें ये कब मसला पैदा हुआ। देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये झूठ बोल के जो मायदा किया गया, देखें ये झूठ बोला उन्होंने उस वक़्त, आज के वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने भी और पुराने ने भी। लिहाजा जब झूठ बोल के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुने आप ज़रा, एक सच्चे मुसलमान की निशानी ये है कि वो कभी झूठ का सहारा नहीं लेता। और इस पर नबी पाक की हदीस आप सुने ज़रा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से पूछा गया, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताएं क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन बुज़दिल हो सकता है। फिर पूछा गया, या नबी अल्लाह हमारे माँ बाप कुर्बान आपके ऊपर, हमें यह बताएं क्या मोमिन बखील हो सकता है। आपने फरमाया बिल्कुल हो सकता है बखील। मेरे नबी पाक ने फरमाया, जब उन्होंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह हमें यह बताएं कि मोमिन झूठा हो सकता है, आपने फरमाया मोमिन झूठा नहीं हो सकता, मोमिन कभी झूठा हो ही नहीं सकता। तो जब ये झूठ के ऊपर यह मुआहदा किया गया, ये किस तरह अपने आप को आशिक़े रसूल कहते हैं। अगला सुने, नबी पाक की दूसरी हदीस सुने। नबी पाक ने फरमाया तुम झूठ से बचो क्योंकि झूठ गुनाह की तरफ ले जाता है और गुनाह जहन्नम की तरफ ले जाता है। मतलब नबी पाक ने फरमाया तुम झूठ से बचो, ये जुमलों पे गौर कीजिएगा, तुम झूठ से बचो, झूठ गुनाह की तरफ लेके जाता है और गुनाह जहन्नम की तरफ लेके जाता है। इसका मतलब ये हुआ अगर कौलो इकरार, अगर को झूठ बोल के कोई मुआहदा किया जाए जो मुखलस हो के मुआहदा न किया जाए या वक़्त बाई से मुआहदा किया जाए, उसके अंदर जहन्नम की अंदर धकेला जाता है। मतलब ये है कि इस एक वादे ने मुल्क को जहन्नम के अंदर धकेल दिया। देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया इधर की इधर हो जाए, हर मुसलमान का ये अकीदा है कि नबी पाक की कभी बात गलत नहीं हो सकती। यह हर मुसलमान का अकीदा है। इस अकीदे के मुताबिक और इस हदीस के मुताबिक मुनाफिक की जो निशानियाँ मैंने बताई उसके अंदर ये 2 निशानियाँ इस वादे के अंदर मौजूद है कि जब वो बोले झूठ बोले, जब वो वादा करे वादा खिलाफी करे। अब देखें मसला पैदा कब हुआ, जब तरीके लब्बैक वाले के सरबराह को हाफिज साद रिजवी साहब को आपने जो है ना अरेस्ट किया, उस वक़्त से पहले बात ठीक है। अब आप कह रहे हैं कि जनाब साहब वो ये बात कर रहे हैं, अब शेख रशीद साहब जी मैं तो उनसे मिला नहीं जनाब, वो कमेटी से मिले हैं ना आप, है तो तरीके लब्बैक की कमेटी थी जिससे मिले हैं, आपके सिग्नेचर है। जब आपको पता था ये मसला बड़ा पेचीदा है तो आपने क्यों ऐसा मुआहदा किया जिससे पूरा मुल्क आपने धकेल दिया जहन्नम के अंदर। ये तरीके इंसाफ वालों ने वक़्त गुजारने के लिए सिर्फ टाइम टपाओ जी, बस जैमें भी टपा दो टाइम, और टाइम टपाने वास्ते सारे मुल्क को अज जहन्नम दे विच धकेल दिया इन लोगों ने। आप अंदाज़ा करें अगर सिक्योरिटी अदारों के अफराद मार रहे हैं तो वो भी आम पाकिस्तानी आशिक़े रसूल, अगर तरीके लब्बैक के जा रहे हैं कारकुन वो भी। अब तो प्रूफ भी हो गया, अब वीडियो वायरल हो गई कि एक जो है नून के का जो है ना वो अफराद ने, इनके नून वालों ने जनाब बीच में मिल के जो है ना इंतशार फैलाया। इसका मतलब ये है
کہ یہ بات اب واضح ہو گئی کہ طریق لبیک والوں نے نہیں کیا، یہ نون والوں نے پھر کیا ہے۔ تو اگر نون والوں نے کیا ہے وہ بھی شامل ہیں تو پھر طریق لبیک کی بجائے نون کے اوپر بھی پابندی لگے، آپ کے اوپر بھی لگنی چاہیے۔ بل پھاڑے آپ لوگوں نے، پی پی پہ بھی آپ دیکھیں وہ جناب بیٹھ کے کہہ رہا ہے جی ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں، وہ جناب دیکھیں کیسی باتیں کر رہے ہیں اب یہ پی پی والے، نون والے۔ جناب والا بات یہ ہے اگر طریق لبیک سنیوں کی یہ واحد اہل سنت جماعت ہے جن کا پرامن احتجاج ہوئے ہیں، کبھی گملہ تک نہیں ٹوٹا، یہ طریق لبیک والے کا قصور نہیں ہے، یہ طریق انصاف والوں کا قصور ہے جنہوں نے اپنا وعدہ انحراف کیا۔ دیکھیں اصل مسئلہ تب پیدا ہوا جب آپ نے وعدے سے انحراف آپ ہوئے ہیں۔ اگر آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے 20 تاریخ کو آنے دیں، 20 تاریخ آئے گی پارلیمنٹ کے اندر پیش کریں، پتہ چل جائے گا۔ پہلے آپ کو یورپی یونین کی نزاکتوں کا نہیں تھا پتہ، اب کیا ہوا؟ اب جب آپ نے معاہدہ کیا ہے آپ کم از کم اس معاہدے کو پارلیمنٹ کے اندر لے کے جائیں، ادھر جا کے چاہے یہی کہہ دیں کہ جناب ادھر فیصلہ کر لیتے، جناب یہ نہیں پاس کر سکتے، یہ پیچیدگیاں ان کے سامنے رکھتے۔ اتنے بڑے بڑے ہیں، سروجات قادری کو ملا لیتے ہیں، ڈاکٹر اشرف جلالی اتنا بڑا نام ہے مسلمانوں کے اہل سنت جماعت کے اندر، ان کو بلا لیتے۔ اتنے خانقاہوں سے آپ نے ووٹ لے کے آپ آئے، ان کو بلا لیتے، سب کو بلا کے مشاورت کر کے کہہ دیتے جناب ہم نہیں نکالتے، کم سے کم کچھ تو کرتے یار، آپ نے وعدہ کیا یار، کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ بات یہ ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے، یہ سارا ٹوٹل بلنڈر کیا ہے طریق انصاف والوں نے، یہ پکی بات ہے۔ انہوں نے خود ملک کو جہنم کی طرف دھکیلا ہے، کیونکہ نبی پاک کا فرمان ہے جھوٹ گناہ کی طرف لے کے جاتا ہے اور گناہ جہنم کی طرف، اور یہ طریق انصاف کے جھوٹ بولنے کی وجہ سے ایک جھوٹے معاہدے نے پورا ملک جہنم کے اندر دھکیل دیا۔ اور اب کیا کبھی سوشل میڈیا پہ پابندی اب جی اٹھائے جا رہے ہیں جناب، جب آپ نے بل پھاڑے ہیں، جب پی پی والوں نے جب بے نظیر قتل ہوئی ہے، اتنا املاک کو نقصان پہنچایا، اس کا کون ازالہ کرے گا؟ یہ تو بات کھلے گی جب یہ کیس جائے گا، تو پھر تو ساری پارٹیاں بین ہو جائیں گی، اور اس میں طریق لبیک کا اتنا قصور بھی نہیں ہے جتنا حکومت کا ہے۔ دیکھیں دونوں طرف عشق رسول گئے ہیں، میں ہمیشہ کہتا ہوں، پہلی ویڈیو میں بھی کہا تھا، ایوانوں کے اندر نااہل لوگوں کے فیصلے اور وقت گزارنے کے لیے جو معاہدے ہیں وہ ہمیشہ قوموں کو، ملکوں کو تباہ کرتی ہیں۔ شیخ رشید ہو یا طریق انصاف والے یا طریق لبیک کوئی بھی ہو، ایک عام مسلمانوں کو کتنا دل دکھا ہے یار آپ کے اس رویے سے کہ مسلمان کی پہچان کو نبی پاک کا فرمان کا ہی لحاظ کر لیتے یار۔ آپ عاشق رسول کہتے ہیں اپنے آپ کو، کوئی تو عاشق رسول والی بات کرو، خود کہہ رہے نبی پاک کا یہ فرمان پڑھ لو، یہ حدیث ہے، میں اپنے سے بات نہیں کہہ رہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جناب والا کہ مومن کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ اب آپ یہ وعدے کے 4 مہینے جو میں نے بیان کیے ہیں، اس کا انشاءاللہ ان چاروں کو اکٹھا کر کے صبح اس کے اوپر ویلا کیا جائے گا اور بتایا جائے گا کس طرح یہ معاہدہ کو توڑا گیا مزید، اور وعدے کی خلاف ورزی ہونے کی وجہ سے کس طرح اس ملک کو جہنم کے اندر دھکیلا گیا، اور کس طرح ان لوگوں نے جو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں عوام کو اور سیکورٹی اداروں کو اور ریاست کو کے اداروں کو سامنے لا کر کس طرح نفرت پیدا کروانے کی کوشش کی گئی، اس کے اوپر انشاءاللہ کل تفصیل سے بات ہوگی۔ ہمارے اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا، آپ سمجھ گئے ہوں گے یہ اس پہلے مہینے کو وعدے کا جو مہینہ ہے کل اقرار، کہ یعنی جو بات کی جائے اس کا اقرار کرنا، اس کو پورا کرنا، یہ وعدے کا مفہوم تھا پہلا۔ میں اس چینل یہ الطاف ملک فیشے چینل کے اوپر یہ وعدے کے 4 مہینے میں نے تفصیل سے بیان کیے ہیں، یہ اویلیبل ہے، آپ دے سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اور ہمارے اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیں جی۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔